बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामी बातें चैनल के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आप खैर व आफियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको तमाम तर बीमारियों से, परेशानियों से निजात अता फरमाए, आमीन। बुरे ख्यालात का दिमाग में आना, हर वक्त वसवसे में घिरे रहना किसी अजाब से कम नहीं होता। जब ये बुरे ख्यालात और वसवसे आते हैं तो ये हर वक्त इंसान को घेरे रखते हैं, चाहे नमाज की हालत में हो या तिलावत कर रहा हो। ये वसवसे इंसान का पीछा नहीं छोड़ते और अक्सर लोग इन वसवसों से परेशान होते हैं और अक्सर लोगों ने हमें इस बारे में लिखा है इन वसवसों से बचने का तरीका बतलाया जाए। ख़ास तौर पर नमाज में इन वसवसों से कैसे बचा जा सकता है। आज की वीडियो में हम आपको इस हवाले से बताएंगे कि कैसे इन बुरे ख्यालात से छुटकारा हासिल किया जा सकता है और इस बारे में अहादीस में क्या फरमान मिलता है। इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे ये गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद इस्लामिक वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। जहन के अंदर ख्यालात का पैदा होना इंसानी ज़िंदगी का हिस्सा है। इंसान होने के नाते ख्यालात आएंगे और ये ख्यालात अच्छे भी हो सकते हैं और बुरे भी। अब सवाल ये पैदा होता है कि बुरे ख्यालात से कैसे बचा जाए। दोस्तों, तमाम हालत में इंसान उस वक़्त परेशान होता है कि जब उसको नमाज के अंदर भी वसवसे आते हैं और वो नमाज में उन ख्यालात की वजह से तवज्जो नहीं कर पाता। इस हवाले से क्या किया जा सकता है और उन बुरे ख्यालात पर आया हमारी पकड़ होगी, इस पर हम आपको हदीस की रोशनी में कुछ बातें बताते हैं। अक्सर लोगों का ये ख्याल होता है कि जहन में बुरे ख्यालात पर कोई बाज़ पुरुष होगी तो वो ये सुन लें। अगर कोई वसवसों की बीमारी में मुब्तला है तो उसे ये बात जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि उसे जहन में आने वाले ख्यालात से बाज़ पुरुष का सामना नहीं करना पड़ेगा, चाहे ख्यालात ही गंदे क्यों ना हो, चाहे ये ख्यालात नमाज में आए या आम हालात में, बशर्तिया के इंसान इन ख्यालात से नफ़रत करे, उनको ख़त्म करना चाहता भी हो और उनसे अपना पीछा छुड़ाना चाहता हो। जैसा कि सही मुस्लिम की रिवायत में है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा कराम आए और आपसे पूछा कि हमें हमारे दिलों में ऐसे तसव्वुरात और ख्यालात आते हैं जो हम में से कोई भी अपनी ज़ुबान पर नहीं ला सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या उनके बयान करने में नागवारी तुमने अपने दिल में पाली है? उन्होंने कहा, जी हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही सरी ईमान है, यानी इस बात को ज़ुबान पर ना लाने की सकत तुम्हारे दिलों में ईमान की अलामत है। इसी तरह एक आलिम से पूछा गया कि बसा औकात इंसान के दिमाग में वसवसे और अफकार आते हैं, खसूसन अकीदा तौहीद और ईमान से मुतल्लिक, तो क्या मुसलमान का इन अफकार पर भी पकड़ होगी? इस पर उन्होंने जवाब दिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही बुखारी और सही मुस्लिम वगैरह में साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत के लिए दिल में आने वाले ख्यालात को माफ़ कर दिया है, जब तक उन पर अमल न किया जाए या उन्हें ज़ुबान पर न लाया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है कि लोग सवालात करते हुए बढ़ते चले जाएंगे, यहाँ तक कि कहा जाएगा कि ये तो अल्लाह की पैदा करदा मखलूक है, तो अल्लाह को किसने पैदा किया? चुनाचे अगर किसी के दिल में ये बात आए तो वो कह दे, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया हूँ। एक रिवायत में कुछ यूं अल्फाज हैं कि अल्लाह से पनाह मांगे और ऐसे सवालात को जहन से झटक दें। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। इन रिवायात से मालूम हुआ कि शैतान के वसवसों के पीछे लगकर इबादत तर्क नहीं करनी चाहिए कि जहन में हराम अमूर के मुतल्लिक ख्यालात आते हैं तो इसलिए नमाज छोड़ दी जाए। ये गलत होगा, बल्कि आप अपनी नमाज जारी रखें चाहे आपके जहन में किसी भी किस्म का ख्याल आए।
آئیے اب آپ کو ایسے کام بتاتے ہیں اور ان کاموں کو مسلسل کرنے سے وسوسے انشاءاللہ ختم بھی ہو جائیں گے۔ اس میں سب سے پہلے یہ کام کیا جائے کہ نماز کے سبق کا ترجمہ بھی یاد کر لیا جائے۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ نماز میں دھیان بڑھے گا، اور جب نماز میں دھیان بڑھے گا تو انشاءاللہ وسوسے کم ہوں گے۔ اسی طرح ہر نماز کو آخری نماز سمجھ کر پڑھا جائے۔ جب نماز کو آخری نماز سمجھ کر پڑھیں گے تو نماز میں خشوع حاصل ہوگا اور وسوسے جاتے رہیں گے۔ نماز میں داخل ہوتے ہی موت کی یاد تازہ کر لیں اور یہ خیال کریں کہ شاید اس کے بعد نماز ادا کرنے کا موقع نہ مل سکے اور یہ نماز آپ کی آخری نماز ثابت ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی نماز میں موت کو یاد کر، کیونکہ جب ایک شخص نماز میں اپنی موت کو یاد کرتا ہے تو زیادہ مناسب ہے کہ وہ اپنی نماز کو ٹھیک ٹھاک ادا کر سکے اور ایسے آدمی کی طرح نماز ادا کرے جیسے امید نہ ہو کہ وہ دوسری نماز ادا کر سکے گا۔ نماز شروع کرنے سے پہلے اس ذات کی عظمت پر غور کر لیں کہ جس کی عبادت کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کے دل میں حیا کے جذبات پیدا ہوں گے کہ اس ذات کی عنایت کردہ نعمتوں میں دن رات پلنے کے باوجود اس کے سامنے ہر دم اس کی نافرمانی کی جرت کرتے ہیں۔ اگر وہ چاہتا تو فوراً زمین کو بدل دینے کا حکم دیتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا کیونکہ وہ نہایت بردبار اور شفیق ہے۔ آپ کے دل میں اس کی ہیبت کے جذبات پیدا ہوں، لہٰذا جب ہاتھ باندھتے ہوئے اللہ اکبر کہیں تو اس کے معنی پر غور کر لیں کہ اللہ پاک سب سے بڑا ہے جس کے قبضہ میں ساری کائنات ہے۔ جب یہ کیفیت آپ کے ذہن میں بیٹھے گی تو کیا یہ حقیقت نہیں کہ تزلزل اور انکساری کا پیکر بنے پورے خشوع و خضوع سے نماز کی طرف لپکیں گے۔ نماز کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہی اپنے اندر یہ تصور پیدا کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں اور اس کے سامنے نماز ادا کر رہے ہیں، اور یہی احسان کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ یا کم از کم یہ خیال پیدا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور اس کی نگرانی سے ایک لمحے کے لیے بھی اوجھل نہیں ہے۔ ذرا خود سوچئے، اللہ تعالیٰ پورے جلال و جمال کے ساتھ ہمارے سامنے ہوں اور ہمیں نماز ادا کرنے کا حکم دے تو آخر اس وقت ہماری کیفیت کیسی ہوتی؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اگر ایسا نہ ہو سکے تو کم از کم اس طرح کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ لیکن یہ کیفیت کب پیدا ہوگی؟ جب دل دنیاوی علیشوں سے پاک اور صاف ہو، دل میں اللہ کی نگرانی اور اس کے سامنے جواب دہی کا احساس ہو اور ذہن میں آخرت کی فکر رچی بسی ہو۔ اگر ان چیزوں پر عمل کر لیں تو انشاءاللہ ہماری نماز سے برے خیالات اور وسوسے جاتے رہیں گے۔ اللہ سے دعا ہے ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو کامل یقین کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔